अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। कल के सबक में हमने पढ़ा था गुरु नानक देव जी, जो कि 5वीं जमात का एक सबक है। तो हमने पढ़ा था गुरु नानक जी के बारे में। आज हम इसके आगे थोड़ा पढ़ेंगे। आधा ही पढ़ा था कल, अब हम इसका आधा आज पढ़ेंगे। कालू चंद को ये देखकर रंज होता था और गुस्सा भी आता था। आपको मैंने कल बोला था, जो गुरु नानक देव जी की बहन थी वो अपने नाना के यहाँ रहती थी, उसका नाम नानकी पड़ा था। फिर जब गुरु नानक भी वहाँ रहने लगे तो उनका नाम नानक पड़ा था, यानी नाना का। इसी तरह जो कालू चंद ये गुरु नानक देव जी के बाप थे, उसको बहुत गुस्सा आता था और उसको गम भी होता था कि गुरु नानक की तबीयत दुनिया के कामों में नहीं लगती थी। यानी जो गुरु नानक देव जी था, उनको यानी दुनिया के कामों में दिल नहीं लगता था, वो दुनिया के काम नहीं करते थे, उनको दुनिया के कामों में मतलब जी ही नहीं लगता था। गुरु नानक की बहन कपूरथला के इलाके सुल्तानपुर में ब्याही गई थी। यानी जो गुरु नानक देव जी की बहन थी, उसकी शादी कहाँ हुई थी? सुल्तानपुर में, और उनका नाम था कपूरथला। गुरु नानक देव जी की बहन का नाम था कपूरथला, यानी उसकी शादी हुई थी सुल्तानपुर में। ब्याही का मतलब होता है शादी होना। इसका शौहर इलाके के हाकिम की सरकार में मुलाजिम था, और जो इसकी बहन थी उसका जो शौहर था उसकी मतलब वो वहाँ के हाकिम, जो वहाँ का हुक्मरान था, उनके वहाँ सरकारी मुलाजिम था। ये सोचकर शायद नौकरी में गुरु नानक का जी लगे, गुरु नानक को भी सरकार में नौकर रखवा दिया। मतलब यही सोचकर कि गुरु नानक देव जी को यानी कि इन कामों में जी लगे, वो सरकारी कामों में जी लगे, उनको भी वहाँ मुलाजिम रखा गया। वहाँ भी गुरु नानक ने मोहताजों, ज़रूरतमंदों के लिए दानपन का दरवाज़ा खोल दिया। वहाँ भी गुरु नानक देव जी वहाँ मिस्कीनों, मोहताजों, गरीबों, ज़रूरतमंदों को मतलब वो उन्हीं के लिए अपना दरवाज़ा खोल दिया, उन्हीं को मदद करने लगे। सरकारी खजाने का रुपया गरीबों और मुफलिसों में तकसीम करने लगे। ये गुरु नानक देव जी थे, इसने क्या किया, अपने जो पैसे थे, खजाने के पैसे जो थे, सरकारी खजाने, ये इसने गरीबों और मुफलिसों में तकसीम करने लगे। चनाचे इस मुलाजमत से भी अलग होना पड़ा, चनाचे इसको इस मुलाजमत से भी हाथ धोना पड़ा, यानी उसको वहाँ से भी निकाला गया। यानी वो सरकारी पैसे गरीबों और मुफलिसों में खर्च करने लगे थे, इसलिए उसको उस मुलाजमत से भी हाथ धोना पड़ा। गुरु नानक के ये रंग दंग देखकर उनके वालिद ने सोचा कि गुरु नानक की शादी कर दी जाए। यानी जब गुरु नानक देव जी के बाप ने ये हाल देखा, ये रंग ढंग देखे गुरु नानक जी के, ये दुनिया के कामों में नहीं लगते, इनको घर के कामों में जी नहीं लगता, तो उसने ये सोचा कि मैं गुरु नानक देव जी की शादी कर दूंगा। और ये घर, जब इसको घर का बोझ पड़ेगा, घर गृहस्थी का बोझ पड़ेगा, तो ये जो ये पैसे रुपया है, ये इसको मतलब खर्च करना छोड़ देगा, और ये अपने लिए पैसे रखेगा, अपने बच्चों बीवी के लिए पैसे रखेगा, घर के लिए रखेगा, इसको थोड़ी जिम्मेदारियों का बोझ पड़ेगा। उन्होंने गुरु नानक की शादी कर दी। तो गुरु नानक के बाप ने गुरु नानक की शादी कर दी। गुरु नानक की शादी हो गई। जब गुरु नानक देव जी की शादी हो गई, 2 बच्चे भी हुए, उसके वहाँ 2 बच्चे हुए, लेकिन गुरु नानक का दिल गृहस्थी में न लगा। लेकिन फिर भी गुरु नानक देव जी का दिल गृहस्थी, घर के कामों में नहीं लगा, यानी कि घर गृहस्थी में नहीं लगा। वो हमेशा की तरह अपनी कमाई ज़रूरतमंदों पर खर्च करते, यानी जो उसकी कमाई होती थी, जो वो मतलब कमाते थे, वो ज़रूरतमंदों पर खर्च करते थे, मुफलिसों, मिस्कीनों, गरीबों में खर्च करते थे। बीवी ने लाख समझाया, यानी जो उसकी बीवी थी उसने बहुत समझाया कि आप अपने पैसे इनके लिए रख दो, मैं घर के लिए रख दो, मगर उन पर कोई असर न हुआ। जो गुरु नानक देव जी थे, उन पर उनका कोई असर भी न हुआ। गुरु नानक मुल्क और शहर शहर फिरे। कहते हैं वो मक्का, मदीना और बगदाद भी गए। जो गुरु नानक देव जी थे वो मुल्क गए, यानी वो हर जगह गए, शहर शहर फेरे, मतलब वहाँ यहाँ गए। कहते हैं वो मक्का, जो कि मुसलमानों की पवित्र जगह है,
مدینہ جو کہ مسلمانوں کی پوتر جگہ ہے، بغداد جہاں بھی مسلمان ہی رہتے ہیں وہاں بھی گئے ہیں گرو نانک دیو جی۔ اس طرح جب اس دنیا کے سفر کی مدت تمام ہوئی اور آخری سفر کا وقت آیا، یعنی اس کے تمام، جب اس نے دنیا کا تمام سفر مدت یعنی طے کیا، سارا سفر طے کیا، اب اس نے سارا سفر طے کیا، اب اس کا آخری سفر آ گیا تو ضلع گرداسپور میں آئے، یعنی گرداسپور ایک جگہ ہے، یہ ایک جگہ کا نام ہے پنجاب میں، اور وہاں وہ آئے۔ وہی 1539 عیسوی میں 90 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہو گیا، یعنی جو گرو نانک دیو جی تھے ان کا انتقال ہوا 1539 عیسوی میں، جب وہ 90 سال کی عمر میں تھے تو ان کا انتقال ہو گیا، یعنی وہ مر گئے۔ گرو نانک یہ چاہتے تھے کہ لوگ دل سے یہ بات مان لیں، یعنی گرو نانک دیو جی یہ چاہتے تھے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ بات دل سے مان لے کہ سب انسان خدا کے سامنے برابر ہیں، کہ یہ جو لوگ سب لوگ ہیں یہ مطلب خدا کے سامنے برابر ہے، کوئی اونچ نیچ، کوئی ذات پات، کوئی بھید بھاؤ نہیں ہے۔ اس طرح ذات پات جو بھی ہم ذات پات کا فرق رکھتے ہیں، گرو نانک دیو جی یہ کہتے تھے کہ ہمیں ذات پات کا فرق نہیں رکھنا چاہیے، ہمیں بھید بھاؤ کا فرق نہیں رکھنا چاہیے، ہمیں رنگ نسل کا فرق نہیں رکھنا چاہیے۔ وہ کہتے تھے کہ یہ بڑا وہی ہے جو اچھے کام کرے اور دوسروں کی خدمت کرے، ان کے حساب سے وہی بڑا تھا جو اچھے کام کرے اور جو دوسروں کی خدمت کرے، جو دوسروں کی مطلب ضرورت پورا کرے۔ پنجاب کے کسانوں میں ان کی یہ تعلیمات بہت پھیلیں، یعنی جو پنجاب کے کسان تھے یعنی محنت کش طبقہ تھا، ان میں یہ تعلیمات پھیلی، عام ہوئی اور رفتہ رفتہ ایک مذہب بنتی گئی یہاں، یعنی کہ وہ وہاں ایک مذہب یہ بھی بن گئی، ان کو ماننے والے سکھ کہلائے، مطلب اسی کو وہ مانتے تھے، اور جو اس کو مانتے ہیں اس کو سکھ مطلب وہ سکھ کہلاتے ہیں، یعنی کہ گرو نانک دیو جی کو ماننے والوں کو سکھ کہتے ہیں، یعنی کہ سکھ برادری جو ہماری ہے وہ گرو نانک دیو جی کو مانتے ہیں۔ گرو نانک اور دوسرے بزرگوں کی باتیں ایک کتاب میں جمع کی گئی، جو گرو نانک دیو جی نے اپنی باتیں کہی ہیں اور بہت سارے بزرگوں نے بھی بہت ساری باتیں کہی ہیں، وہ ایک ہی کتاب میں جمع کی گئی۔ اس کتاب کا نام، اس کا نام کیا رکھا؟ گرو گرنتھ صاحب، یعنی اس کا نام رکھا تھا گرو گرنتھ صاحب، جس کو سکھ لوگ مانتے ہیں اس کتاب کا نام گرو گرنتھ صاحب۔ جیسے مسلمان اپنی کتاب کو مانتے ہیں اس کا نام ہے قرآن پاک، یعنی جب ہندو لوگ اپنی کتاب کو مانتے ہیں اس کا نام پڑ گیا گیتا، یعنی جو سکھ لوگ اپنی کتاب کو مانتے ہیں اس کو پڑ گیا نام گرو گرنتھ صاحب۔ یہی سکھوں کی مقدس اور پوتر کتاب ہے، سکھ لوگ اسی کتاب کو پوتر، پاک اور صاف کتاب مانتے ہیں۔ ہاں، اس طرح ہمارا یہ سبق بھی ختم ہوا۔ ہاں بچوں، کل ہم اس کے سوالات کریں گے۔ شکریہ۔